पलट के बीवी का चेहरा देखूंगा, अल्लाह के फरमान पे अमल करने में कोताही ना हो जाए। बेटे का चेहरा देखूंगा, अल्लाह के फरमान पे अमल करने में कोताही ना हो जाए। नहीं देख रहे थे। हाथ में बच्चा लिए, बीवी को बिठा दिया, खजूर की थैली बीवी के हाथ में दी, पानी का मशकीज़ा दिया और उसके बाद कहा अब तुम्हें यहीं रहना है। बीवी खड़ी हो गई। अच्छा, कितने दिन तक वो खजूरें चल सकती थी? खजूर कितने, थैली भर खजूर कितने दिन तक चल सकती थी? और रुकना कब तक, इसकी कोई मुद्दत नहीं। पानी कब तक चल सकता था, रुकना कब तक, इसकी कोई मुद्दत नहीं। और रख करके अच्छा मैं चलता हूँ। वो खड़ी हो गई, सैयदा हाजरा रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा खड़ी हो गई, पीछे चलने लगी। मेरे शौहर, मेरे सरकार, कोई गलती हो तो बताओ। गलती क्या? भी कोई जवाब नहीं दिया। अभी बीवी से बात करूंगा, चेहरे पे नजर पड़ेगी, कोई कोताही ना हो जाए। कुछ नहीं कहा, कोई गलती तो बताएं। फिर बीवी ने खुद ही कहा, देखो खुद में आदाब बंदगी क्या थे और घर वालों में भी आदाब बंदगी का गुर कैसे पैदा किया, कैसे घर का माहौल आपने सजाया और संवारा था, घर का माहौल कैसे पैदा किया था। हजरत हाजरा की जबान से निकला, क्या ये अल्लाह का हुक्म है जिस पर आप अमल कर रहे? क्या ये अल्लाह का हुक्म है? आपने पीठ करते हुए ही का चेहरा भी नहीं किया। हाँ, ये अल्लाह का हुक्म है। जनाब हाजरा की शान देखें। जैसे ही हाजरा ने सुना ये अल्लाह का हुक्म है तो फरमाया फिर मेरा अल्लाह मेरे लिए काफी है, और वहीं जा करके बैठ गई। क्या आपने तरबियत की थी घर वालों की कि जब सुना कि अल्लाह का हुक्म, पता चला अल्लाह जिस चीज का हुक्म देता है उसमें कभी नुकसान नहीं होता। और फिर बैठ गई हजरत हाजरा अपने शहजादे को लेकर, और फिर वो सब कुछ जो आप बार बार सुनते रहते हैं बकरीद के मौके पे, फिर वो एड़ियां रगड़े तो पानी निकला। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इजाजत मिली कि इब्राहिम अब बीवी से और बच्चे से मिलने के लिए कभी कभी आ जा सकते। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम अब मिलने के लिए आने लगे, यानी मिलने का सिलसिला, उनसे आते मिलते और फिर मिलके चले जाते, आते मिलते मिलके चले जाते। अभी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र शरीफ 7 या 9 साल और एक रिवायत के मुताबिक 13 साल, मुख्तलिफ अक़वाल हैं। मैंने 3 बयान के, 7, 9 या 13, इतनी कम उम्र थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ज़िलहज्जा शरीफ की 8 तारीख को ख्वाब देखा कि अपने इकलौते बेटे को अल्लाह की राह में ज़बह कर दो। तरद्दुद में पड़ गए। इकलौता, अच्छा देखे वहां छोड़ा अल्लाह के हुक्म पे वादी गैर ज़ीज़रा में, और अब हुक्म होता है कि उसको ज़बह ही कर दो, रखना नहीं है, ज़बह कर देना है। तरद्दुद में पड़ गए 8 तारीख को, इसलिए उसको जो 8 तारीख ज़िलहज्जा के उसको यौम तरविया कहते हैं। तरद्दुद का दिन, सोच का दिन, यौम तरविया। फिर ख्वाब देखा अपने बच्चे को ज़बह करो। फिर जान गए कि हुक्म हो गया, इसीलिए उसको यौमुल अरफा कहते हैं, पहचानने का दिन। और 10 तारीख को फिर अल्लाह के हुक्म पर, सिर्फ ख्वाब पर, हालांकि डायरेक्ट जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए से वही भी आ सकती, जैसे आती थी आ सकती थी, लेकिन ख्वाब में अल्लाह का इम्तिहान, अल्लाह की आजमाइश। जब ज़बह करने के लिए ले जाने लगे तो सोच भी के इतने दिन वादी गैर ज़ीज़रा में छोड़ा, इसकी परवरिश तो माँ ने की, इसकी माँ को क्या कहूँ, इसको कैसे समझाऊं। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं अपने यार से मिलाने ले जाता हूँ, और मुराद ये लिया, यार से मुराद, दोस्त से मुराद हकीकी दोस्त जिसने उनको खलील बनाया, उससे मिलाने ले जा रहा हूँ। बड़ी खुश हो गई माँ, आज पहली मर्तबा बाप अपने बेटे को अपने किसी दोस्त से मिलाने ले जा रहा है। मिलाने का मतलब क्या था कि जब छुरी चला दूंगा तो इसकी रूह आलमे बाला में चली जाएगी, मेरे यार से मिल जाएगा। क्योंकि आप जानते थे कि मैं डायरेक्ट कहूंगा कि मैंने इसकी गर्दन पे छुरी रखना है तो माँ कैसे जब्त कर सकेगी। तो आपने फरमाया कि मैं अपने यार से, दोस्त से मिलाने ले जा रहा हूँ। माँ ने नहलाया, धुलाया, कपड़े पहनाए और
जो भी उस दौर के एतबार से माँ बेटे को संवार सकती थी, संवार करके बाप के हवाले कर दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आस्तीन में छुरी छुपाई, साथ में रस्सी ली और लेकर के मिना की तरफ चले। जरा कोई सोचे तो सही, गौर भी करे कोई। मक्कतुल मुकर्रमा से बाप और बेटा दोनों मिना की तरफ बढ़ रहे हैं और एक ख्वाब है, बस एक ख्वाब, और उस ख्वाब पर इकलौते बेटे पर उसकी गर्दन पे छुरी चलाना है। आज से पहले कायनात ने ये वाकया नहीं देखा। आज कायनात ने एक अजीब वाकया देखना है कि एक 7 साल का या 9 साल का या 13 साल का बच्चा है और 80 साल से ज्यादा उम्र का बाप है, जिसके सर के और दाढ़ी के बाल सफेद हो चुके हैं, और वो अपनी पूरी गोया की जिंदगी की कमाई मताए हयात, जिसको बहुत मांगा था, दुआएं की थी, बड़ी मुरादें मांगी थी, बड़ी मिन्नतें की थी अल्लाह की वारगाह में, और अब अल्लाह ने बेटा दिया और वो इस उम्र को पहुंचा तो इस खूबसूरत बेटे के बारे में हुक्म होता है कि इसको ज़बा कर दो, और सिर्फ ख्वाब में कहा जाता है कि मेरे नाम पे ज़बा करो, अल्लाह के नाम पे ज़बा करो। ले करके चले, रास्ते में पहुंचे, जैसी मिना आया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को के पास शैतान आता है। मशहूर बात है, 3 मकाम पर बहकाया इब्राहीम। ख्वाब भी कोई ख्वाब होते हैं? सिर्फ ख्वाब देखकर इकलौते बच्चे की गर्दन पर छुरी चलाना कोई दानिशमंदी नहीं। आपने तीनों मकाम पर उसको कंकरी फेंक करके मारा। आज वो सुन्नत इब्राहिमी अदा की जाती। यहां रुक कर मैं अक्सर लोगों को कहता हूं कि लोग हमसे अंगूठा चूमने के मामले में लड़ते हैं, मजाक उड़ाते हैं, खुदा जाने क्या क्या कहते हैं हमें, बिदती अला फला फला वल्लाह वालम, क्या क्या लोग कहते हैं। हम लोग तो अहले सुन्नत सूफिया के मानने वाले लड़ाई झगड़ा जानते ही नहीं कभी, कौन किसके मुंह लगे। लेकिन हालात ही ऐसे। हालांकि लोग झगड़ालू कहते हैं, किस पर? सुन्नियों को कहते हैं। मैं कहता हूं अल्लाह के बंदू, अगर हम झगड़ालू होते तो तुम हमारी मस्जिदों पे कब्जा क्यों करते? हम झगड़ालू न थे, शरीफ थे, तभी तो तुमने हमारी मस्जिदों पे कब्जा किया। पूरी दुनिया और पूरे हिंदुस्तान की बात तो छोड़ दो, हम मालेगांव में उंगलियों पे गिना सकते अपनी मस्जिदों को जिस पे तुमने कब्जा किया। बाद में आए तुम, कब्जा आपने किया है। और ये बात भी आपको बता दूं, कब्जा वही करता है जो बाद में आता है। इसका मतलब हम पहले से थे, आए बाद में आप, और हम पहले से थे। कब से थे? उसकी कड़ियां रसूलुल्लाह के दौर से मिलती है। कभी कभी मैं ये बातें करता हूं तो लोगों को तकलीफ होती, ना किया करो, आप अपनी बात किया करो। मैं कहा ये भी हमारी बात है, इसलिए कि नई नस्ल को हम ना बताएंगे तो फिर कौन बताएगा कि आपने कब्जा किया है। अरे कब्जा की हुई जमीन के अंदर रह नहीं सकते, खाना नहीं पका सकते जो जमीन में कब्जा किया हो। जिस मस्जिद पे कब्जा किया उसमें तुम्हारी नमाज कैसे होती है? गासिबो, गसब की हुई मस्जिदों में नमाज कैसे होती है? कौन से नमाजी हो तुम? हमारा तो लुटा है, हम तो चीखेंगे ना। अगर चोर चोरी करके भागे और हमने चिल्लाए चोर चोर चोर, तो चोर इhtजाज करता, मुझे चोर क्यों कहते हो? अरे चुराया तो चोर तो कहेंगे ना। तहकीक करें आप, हमने किसी की बनाई हुई मस्जिद पे आज तक कब्जा नहीं किया, हमें जरूरत ही नहीं है। दिल्ली की जामा मस्जिद से लेकर अजमेर शरीफ की शाहजहानी मस्जिद तक तो सब हमारी है। बल्कि ये बात कहूं तो भी बेजान नहीं होगा, मदीने मुनव्वरा की मस्जिद नबवी से लेकर मस्जिद अक्सा तक की तमाम मस्जिदें सब अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से अहले सुन्नत व जमात की। मौजूदा तामीर मस्जिद नबवी की टर्कियों ने की है, और जिस शान से की वो आपको पता है। मैं अपने उन्वान से हट जाऊंगा अगर मैं उस तारीख की तरफ जाऊं तो, लेकिन आपको पता है वहां मिलाद भी होती थी, मौलूद, और आज भी जो घराने हैं सहाबा किराम की आले पाक में से, वहां आज भी मौलूद की महफिल, मिलाद की महफिल, सलाम बाक़याम सब होता है। मैंने कई मुकामात पर शिरकत की है। लेकिन बहरहाल तो लोग हमें कहते हैं अंगूठा क्यों चूमते हो? तो हमारे यहाँ से हमारे बुजुर्गों ने एक दलील पेश की है कि आदम अलैहिस्सलाम ने चूमा था, और चूमने की वजह यह बनी कि वो कहते थे कि
یہ فرشتے میری پیشانی کی طرف کیوں دیکھتے ہیں؟ تو کہا تمہاری پیشانی میں نور محمدی ہے، کہا وہ ذرا مجھے بھی دکھا دے، توجہ کرنا، وہ ذرا مجھے بھی دکھا دے۔ تو اللہ نے نور محمدی کے بارے میں فرمایا کہ وہ تمہارے ناخنوں میں، انگوٹھوں کے یا انگلیوں کے ناخنوں پہ اس کو ظاہر کرتے ہیں۔ حالانکہ اس حدیث کی سند جو ہے اس کے بارے میں محدثین نے کلام کیا ہے، لیکن چونکہ فضائل کے باب میں تمام حدیث کے علم والے یہی کہتے ہیں کہ ضعیف حدیث بھی قبول کی جاتی ہے۔ وہ کہا کہ مجھے آپ اگر وہ نور دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے انگوٹھوں میں، اپنی انگلیوں کے ناخن میں دیکھیں، تو وہ نور محمدی اس پہ ظاہر کیا گیا اور آپ نے فرط محبت سے ان انگوٹھوں کو چوم لیا۔ تو اب ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آدم کو تو نور محمدی دکھا، توجہ آپ نے، آدم کو تو نور محمدی دکھا جس سے انہوں نے انگوٹھا چوم لیا، تمہیں کون سا نور محمدی دکھتا ہے؟ ہم وہی کہتے ہیں کہ ابراہیم کو تو شیطان بہکا رہا تھا تو انہوں نے کنکری ماری، تم نے کون سا بچہ لے جانا ہے ذبح کرنے کے لیے اور تم نے کون سا شیطان بہکانا ہے؟ تم کو کون سا شیطان بہکاتا ہے اور تم کون سا بچہ لے جاتے ہو؟ بچہ تو وہ لے گئے تھے، بہکایا تو ان کو تھا، اس لیے کنکریاں تو انہوں نے ماری، تم کو کون سا شیطان دکھتا ہے اور تم کون جو وہ بچہ لے کر کے جاتے ہو مینا میں ذبح کرنے کے لیے حاجی؟ تو کہا کوئی نہ کوئی دکھتا ہے نہ کوئی بہکاتا ہے۔ کافر تو کہا ابراہیم نے جو کیا تھا نقل ابراہیم کرتے، خلیل کی ادا کو ادا کرتے ہیں تاکہ حج مکمل ہو جائے۔ ہم کہتے ہیں نادان، اگر ابراہیم شیطان کو کنکری مارے تو ادائے خلیل کو ادا کرنا یہ حج کی تکمیل کا ذریعہ ہو جاتا ہے۔ تو محبت آدم نے جب نور محمدی کو چوما تھا تو ادائے آدم کو ادا کرتے ہیں تاکہ ایمان مکمل ہو جائے محبت رسول کے حوالے سے، چاہتے رسول کے حوالے سے۔ وہاں بھی ادا ہے، یہاں بھی ادا ہے۔ تو یہاں ظاہر کو نہ دیکھو، اداؤں کو دیکھو۔ آپ نے مارا کنکریاں، وہاں نہ چلی تو گیا ماں کے پاس، حضرت حاجرہ کے پاس، کہا پتہ ہے تمہارے بچے کے ساتھ کیا ہونے والا ہے؟ تو کیا ہونے والا ہے؟ وہ تو اپنے دوست سے ملانے لے گئے، کہا وہ ذبح کر دیں گے۔ کہا کیا کوئی باپ بھی ذبح کرتا ہے بیٹے کو؟ کہا یہ اللہ کا حکم ہے۔ اس کے منہ سے نکل گیا، جھوٹے کے منہ سے سچ نکل گیا۔ کیا کہا؟ یہ اللہ کا حکم ہے۔ حاضرہ نے کہا قربان، اگر اللہ کا حکم ہے ایک اسماعیل کیا، اگر ہزاروں دے تو سب قربان کر دوں گی۔ وہاں بھی نہ چلی، حکم لائی۔ دیکھو کیا محبت تھی۔ پھر حضرت اسماعیل کے پاس ہے، اسماعیل تمہیں معلوم ہے تمہارے ابا کیا کرنے جائے گا؟ کیا کرنے جائے گا؟ اب وہ تمہیں ذبح کر دیں۔ کہا کوئی باپ بھی بیٹے کو ذبح کرتا ہے؟ کہا نہیں، وہ اللہ کا حکم ہے۔ کہا تو شیطان معلوم ہوتا ہے، اگر اللہ کا حکم ہے تو پھر میری جان جانی ہی چاہیے۔ اب یہاں غور سے سنو، ابھی تک آپ نے آداب بندگی سن لیا، اب آداب فرزندی سنو۔ جب مینا میں پہنچے، ابراہیم علیہ السلام نے کہا بیٹا میں جو اپنے دوست سے تجھے ملانے لایا ہوں وہ میرا دوست حقیقی دوست ہے اور اس کا حکم ہے کہ میں تمہیں ذبح کر دوں، سو میں تمہیں ذبح کرنا چاہتا ہوں۔ اب یہاں ایک بات سننا، اگر باپ بیٹے کی پرورش کرے اور بیٹا فرما بردار رہے تو بات سمجھ میں آتی ہے، کیونکہ باپ کے احسانات ہیں۔ اکثر و بیشتر جو باپ بیٹے کی پرورش نہیں کرتا، اس پر توجہ نہیں کرتا، اس کو بچپنے میں چھوڑ دیتا ہے۔ بے شمار ایسے لوگوں سے میری ملاقات ہوئی، بے شمار ایسے لوگ ہیں جن سے میری ملاقات ہوئی، جیسے کہ ماں کے پیٹ میں بچہ تھا یا اس کا بچپنا تھا اور اس کی ماں کو اس کے باپ نے طلاق دے دیا، اب وہ بیٹا اپنے باپ سے ملنے نہیں جاتا۔ ارے چھوڑو مولانا، جب میں بچہ تھا تو مجھے پھینک دیا تھا اٹھا کر، میں میری نانی کیا پلا ہوں، میرا باپ میرا نانا ہے، میری ماں میری نانی ہے، میرا باپ میرا ماموں ہے۔ اس طرح بچے کہتے ہیں اس نے میرے بچپن میں ساتھ کیا دیا، چھوڑ تو دیا تھا، اب کیا کروں اس کو بڑھاپے میں جا کر کے۔ مطلب یہ کہ باپ جہاں چھوڑ دے، توجہ، باپ جہاں چھوڑ دے وہاں اولاد شعور کو پہنچ کر باپ کی عزت نہیں کرتی، قدر نہیں کرتی۔ لیکن یہاں باپ نے چھوڑ دیا ہے۔ دیکھو بہرحال تاریخ بھی اور حدیث بھی ہے، تفاسیر بھی، کتب تفاسیر میں کثرت کے ساتھ ہیں۔ جب اسماعیل علیہ السلام دودھ پیتے بچے باپ نے چھوڑ دیا، اچھا نانی کے گھر نہیں چھوڑا،
मामू के घर नहीं छोड़ा, किसी के घर नहीं छोड़ा। कहाँ छोड़ा? छोड़ा भी तो वादिये गैर जी जरा में, ना जहाँ पानी का कुआं, ना जहाँ घास, ना जहाँ खाने का इंतजाम, कोई इंतजाम जहाँ नहीं, बल्कि जहाँ जाकर इंसान मर जाए, इंसान जा जाके मर जाए, ऐसी जगह पे छोड़ा। हालांकि जब दूर गए ना, दूर गए, जब छोड़कर दूर गए, आपके बीवी बच्चा नजर ना आए, तो चूंकि प्यार था, अल्लाह का हुक्म निभा रहे थे, अल्लाह के हुक्म पे अमल कर रहे थे, तो बहुत दूर पहुंचे और फिर उस तरफ काबे की तरफ, क्योंकि काबा बना नहीं था, वो उसके निशानात, उसकी जड़ें, उसकी बुनियादें मौजूद थी, उस तरफ रुक करके कहा अल्लाह तेरे हुक्म से मैंने अपने बच्चों को, अपनी औलाद को तेरे इस घर के करीब बसा दे। घर अभी बना नहीं है, लेकिन जो उसकी बुनियादें हैं पहले से, क्योंकि पहले फरिश्तों ने बनाया, फिर आदम अलैहिस्सलाम के दौर में भी था, नूह अलैहिस्सलाम के तूफान के वक्त उठा लिया गया, तो अब वो मौजूद नहीं था, बनाना था इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने, तो उधर, लेकिन उधर हकीकत काबा की तरफ रुख करके कहा अल्लाह अपनी औलाद को बसा दिया है। अब चंद दुआएं की, एक दुआ तो ये कि अल्लाह मेरी औलाद में बरकत अता फरमा। देखो दुआ, दुआए खलील, क्या मेरी औलाद में बरकत अता फरमा। पूरे यकीन से नहीं कहा जा सकता कि इस वक्त दुनिया में किस किस नबी की औलाद मौजूद है। तवज्जो आपकी, पूरे यकीन से नहीं कहा जा सकता कि किस किस नबी की औलाद इस दुनिया में मौजूद है, लेकिन अगर पूरे यकीन से कहा जा सकता है कि किस नबी की औलाद दुनिया में मौजूद है, तो वो औलाद इब्राहिम है। क्यों? मेरे आका खुद औलाद इब्राहिम। करबला में जो 72 नफूस शहीद हुए थे, उनमें से अक्सरियत औलाद इब्राहिम थी। और आखिरी में इमाम महदी तशरीफ लाएंगे, हजरत ईसा तशरीफ लाएंगे, वो भी औलाद इब्राहिम होंगे। यहाँ हजरत आदम, हजरत नूह की जात को हम थोड़ा अलग करते हैं, क्योंकि पूरी कायनात में उन्हीं की औलाद है, लेकिन और अंबिया से मुताल्लिक बात कर रहा हूँ। मेरी औलाद में बरकत अता फरमा। देखो अल्लाह के लिए जो लोग अपने आप को सरेंडर कर देते हैं, उनकी फिर हर दुआ कबूल होती है। मेरी औलाद में बरकत अता। दूसरी बात, मौला यहाँ लोगों की दिलचस्पी ऐसी बढ़ा दे कि जैसे परिंदे शाम को अपने घोंसले की तरफ टुकड़ियों के साथ गिरोह दर गिरोह आते हैं, गिरोह दर गिरोह आते हैं, गिरोह दर गिरोह आते हैं। कैसे? टुकड़ियों के साथ, और आना ही है सबको एक साथ, जैसे वो घोंसलों की तरफ आते हैं, वैसे लोग गिरोह दर गिरोह यहाँ पर आए। आप देखें, जब आप हज को जाएंगे या उम्रा को जाएंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह जल्दी वहाँ के मामला दुरुस्त करें कि सब लोग हाजिरी दें वहाँ, तो सब लोग एक लिबास में और एक आवाज के साथ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक, गिरोह दर गिरोह आते हैं। ऐसा लगता है जैसे परिंदे घोंसलों की तरफ शाम को कैसे आते हैं, वैसे लोग हरम की तरफ आते हैं। दुआ इब्राहिमी का सकते। तीसरी दुआ, अल्लाह यहाँ खूब फल अता फरमा, यहाँ पर खूब फल अता फरमा। आज भी किसी मौसम में आप मक्का शरीफ चले जाएं, हर मौसम का फल आपको हर मौसम में मक्का शरीफ में मिलेगा। जैसे आम हमारे यहाँ गर्मियों में मिलते हैं, सर्दियों में ढूंढो तो नहीं मिलेंगे, आमतौर पे ऐसे ही होता है, लेकिन आप हर मौसम का फल जिस मौसम में भी जाएंगे मिलेगा। और फिर वहां फल खाने का मजा ही कुछ और है। और पता है, जब अल्लाह के लिए कुर्बानी दो तो होता क्या है? कुरान कहते हैं ना, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम तुम्हें जरूर आजमाएंगे, खौफ से, भूख से, फलों की किल्लत से, और जब तुम आजमाए जाओगे तो फिर क्या होगा? दुश्मन के खौफ से भी तुम्हें आजमाया जाएगा, भूख से भी आजमाया जाएगा, पैसों की किल्लत से भी आजमाया जाएगा, फलों की किल्लत से भी तुम्हें आजमाया जाएगा। और जब तुम्हें आजमाया जाए तो मोमिनों की शान ये होती है, वो शिकवा नहीं करते, बल्कि जब मुसीबत आती है तो कहते हैं हम अल्लाह के माले में अल्लाह की तरफ पलट कर जाना है। अल्लाह फरमाते हैं, मैं ऐसे बंदों पर अपनी दुरूदें और रहमतें नाजिल करते हैं, और यही लोग हिदायत पर हैं। तो अल्लाह ताला ने उन लोगों की शान बयान फरमाई। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, मौला इम्तिहान में कामयाब हुए तो दुआ की अल्लाह यहाँ इन्हें फल अता फरमा, रोजी अता फरमा। और क्या फरमाया? अल्लाह यहाँ बस्ती बसा दे,
اب وہ کون سی بستی تھی؟ تو وادی غیر ذی زرع تھی، وادی غیر ذی زرع تھی۔ اللہ نے دعا ابراہیم پر کیا کیا؟ جبریل کو حکم دیا، جبریل یہ پورا علاقہ پتھریلا علاقہ ہے، پورا علاقہ پتھریلا علاقہ ہے، ملک شام کا ایک پورا شہر اٹھا، ملک شام کا پورا ایک شہر اٹھا، اور یہ شہر اٹھا کر کے وہاں لے جا کر کعبے کے قریب رکھ دے۔ تو حضرت جبریل وہ شہر اٹھائے، اٹھا کر کے لائے، اس کو کعبے کا طواف کرایا، پورے شہر کو کعبے کا طواف کرایا، اور کعبے سے کچھ دور کے فاصلے پر اس شہر کو رکھ دیا۔ چونکہ طواف کرایا تھا نا اس پورے شہر کو، انسان طواف کرتے شہر طواف نہیں کرتے، طواف کرنے والا ایک ہی شہر ہے، اسی لیے مکے کے قریب ایک وادی ہے، ایک شہر ہے جس کو کہتے ہیں شہر طائف۔ طائف پورا علاقہ پتھریلا ہے، لیکن آپ جب طائف جائیں گے تو کشمیر کی طرح لگے گا طائف۔ اب مکے کی پتھریلی زمین پہ کشمیر جیسا شہر کیوں؟ بالکل ایسا کہ پورا ماحول الگ اور طائف کا ماحول الگ۔ طائف کا حال یہ ہے کہ وہاں برسات خوب ہوتی ہے، ٹھنڈک بھی ہوتی ہے، کشمیر جیسا ماحول کم و بیش ہوتا ہے وہاں پر، آپ جائے تو آپ کو پتا چلے گا۔ تو پورا ماحول پتھریلا ہے، وہ زرخیز کیوں ہے؟ پورا ماحول پتھریلا ہے، وہ ہرا بھرا کیوں ہے؟ تو وہ ملک شام کا شہر تھا، جو حضرت خلیل کی دعا کی برکت سے پورا شہر اٹھا کر لایا گیا اور طواف کرا کر کے وہاں قریب میں رکھا گیا۔ یہ دعائے خلیل کا اثر ہے۔ تو بہرحال تو ابراہیم علیہ السلام نے تو چھوڑ دیا تھا نا اپنے بیٹے کو بچپنے میں شیرخوارگی کے عالم میں، اور ابھی 9 سال یا 7 سال یا 13 سال کی عمر تو آئے ملنے کے لیے کہتے کہ میں تجھے ذبح کرنا چاہتا ہوں اللہ کے نام پہ، تو معاذ اللہ بیٹے کی زبان سے کیا نکل سکتا تھا؟ بچپنے میں تو چھوڑ دیا تھا، شیرخوارگی کے عالم میں تو وادی غیر ذی زرع میں ڈال دیا تھا۔ پرورش تو آپ نے نہیں کی، پرورش تو میری ماں نے کی، پرورش میری ماں نے کی ہے، پھر آپ ذبح کرنے کا حق کیسے رکھتے؟ مگر یاد رکھیں ابراہیم علیہ السلام نے غصے کی وجہ سے نہیں چھوڑا تھا، اپنے نفس کی وجہ سے نہیں چھوڑا تھا، وہ نبی تھے، ظالم نہیں تھے، ظلم نہیں کر سکتے تھے، ان کی ذات ظلم سے پاک تھی، وہ خلیل تھے، اوروں کے لیے بھی تو اولاد کے لیے کس طرح ان کا دل نرم ہوگا؟ انہوں نے نفس کے لیے، خواہشات کے لیے، اپنی طبیعت کے لیے بچے کو نہیں چھوڑا تھا، بیوی کو نہیں چھوڑا تھا، آداب بندگی کا لحاظ کرتے ہوئے، خدا کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اپنے بچے کو چھوڑا تھا۔ تو بظاہر بچے کو چھوڑ تو دیا تھا، لیکن حضرت ابراہیم قدم قدم پر اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں، قدم قدم پہ وفاداری کرتے ہیں، قدم قدم پر اس کے حکم پہ عمل کرتے ہیں۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام کیا عطا فرمایا کہ جب اپنے بچے سے کہتے کہ میرے بیٹے میں تجھے اللہ کے نام پہ ذبح کرنا چاہتا ہوں، تو اللہ اکبر، بیٹا یہ نہیں کہتا کہ آپ یہ کیوں کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کا شہزادہ، آپ کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں افعل تؤمر، آپ کو جو حکم ہوا ہے اس کو جلدی کریں، صرف کریں نہیں جلدی کریں۔ کیوں؟ اب یہاں آداب فرزندی کا فلسفہ سمجھ میں آتا ہے۔ میرے بابا، جب تو اپنی جان آگ میں چھلانگ لگا کر اللہ کے لیے دے سکتا ہے تو آپ کی جان سے بڑی میرے بیٹے، آپ کے بیٹے کی جان نہیں ہے۔ جو آپ آگ میں اللہ کے نام پہ جان دے سکتے تو میں کون ہوں؟ میں بھی دوں گا، اس لیے آپ جلدی کریں۔ پھر آپ ہجرت کرتے اللہ کے لیے، میں کیوں جان نہیں دے سکتا؟ آپ بیوی بچے کو چھوڑ سکتے اللہ کے لیے وادی کے زیر، میں کیوں جان نہیں دے سکتا؟ یعنی باپ کو دیکھا اللہ سے محبت کرتے ہوئے، تو وہ جو باپ کی محبتوں کی تاثیر تھی، باپ کی محبتوں کے جو معاملات تھے، وہ حضرت اسماعیل سے چھپے ہوئے نہیں تھے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے باپ کی محبتوں کا یوں مشاہدہ کیا کہ وہی سارا عکس جمیل اسماعیل علیہ السلام کے وجود میں سرایت کر گیا، اور اللہ کی محبت 7 یا 9 سال کی عمر میں ایسی رچ بس گئی کہ حضرت اسماعیل نے کہا جلدی کیجئے جس کا حکم ہے۔ اور پھر آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھو، بات کرنے کا سلیقہ کوئی آل پیغمبر سے سیکھے، اس لیے کہ گھر کا جیسا ماحول ہوگا بات بھی ویسی ہوگی۔ افعل تؤمر، جلدی سے کیجئے جو کرنا ہو، جو حکم ہے اس پہ عمل کیجئے۔ کیا یہ نہیں کہا کہ میں ثابت قدم رہوں گا، میں صبر کروں گا،
میں یہ کر دکھاؤں گا. نہیں, کیا کہا؟ انشاءاللہ. اللہ نے چاہا, اللہ نے چاہا, من الصابرین, اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. اللہ نے چاہا. اسی لیے جب بھی کوئی کام کرنے کا ارادہ کرو تو یہ مت کہو کہ میں کروں گا, میں نے کیا, میں نہیں. اللہ نے چاہا. آپ نے کہا انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. اور پھر ابراہیم علیہ السلام خوش ہو گئے, خوش ہوئے اور بیٹے کو دعائیں دی. تب اسماعیل علیہ السلام کہتے ابا جان مجھے ذبح تو کریں لیکن کچھ باتیں, جب آپ مجھے ذبح کریں تو اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیں, کہیں میرے خون سے آپ کے کپڑے آلودہ نہ ہو جائیں. دیکھو آداب فرزندگی, جب باپ وفادار ہو جائے اللہ کا, اولاد کو اللہ کیسے وفادار بناتا ہے باپ کا. میرے کپڑے, میرے خون سے آپ کے کپڑوں پر آلودگی کے آثار نہ ہوں, اور مجھے الٹا لٹا دے, چہرہ میرا زمین کی طرف کر دے بابا, چہرہ میرا زمین کی طرف کر دیں. کیونکہ اگر آپ نے زمین کی طرف چہرہ نہ کیا تو ہو سکتا ہے کہ شاید بیٹے کے چہرے پہ نظر پڑے اور کام کرنے میں, اللہ کے حکم پہ عمل کرنے میں کہیں کوتاہی نہ ہو جائے. بلکہ ایک روایت میں یہ بھی کہا گیا کہ آپ اپنی آنکھ میں پٹی باندھ لیں, اور میرا کرتا جب میری ماں کو لے جا کر دینا کہ میری ماں کو جب میری یاد آئے تو میرا کرتا دیکھ لیا کرے, اور میری ماں کو میرا سلام کہنا کہ وہ صبر کرے. اب اسماعیل علیہ السلام کو ابراہیم علیہ السلام نے لٹا دیا, ان کے پیر باندھ دیے. انہوں نے خود کہا تھا کہ میرے پیر باندھ دینا تاکہ میں تڑپوں نہیں, اور یہ بھی کہا تھا بابا چھری زیادہ تیز کر لے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کہتے بابا چھری زیادہ تیز کر لینا کیونکہ میں جلدی سے میری روح نکل جائے, آپ ذبح کریں کیونکہ موت بڑی سخت چیز ہے, موت آسان نہیں بہت سخت ہے, چھری بہت تیز کر لیجئے. اب اسماعیل علیہ السلام لٹا دیے گئے. ابراہیم علیہ السلام نے 80 سال سے زیادہ عمر کا باپ اپنی گردن پر 10 ذی الحجہ کو چھری رکھتا ہے. یہاں سے داستان آداب فرزندی ختم ہوتی ہے اور واقعہ کربلا کا آغاز ہوتا ہے. اسے بھی توجہ سے سنیں. حضرت اسماعیل علیہ السلام لیٹے ہوئے, 10 ذی الحجہ ہے, مینا کا میدان ہے, باپ اور بیٹا ہے, اور ابراہیم علیہ السلام نے گردن پہ چھری رکھی ہے. وہ چھری کو دیکھ کر کے حضرت جبریل کو حکم ہوتا, جبریل جاؤ اس سے پہلے کہ وہ رکھی ہوئی چھری چل جائے, جبریل جاؤ اس سے پہلے کہ وہ رکھی ہوئی چھری چل جائے, جنت سے دمبا لو. کچھ لوگوں نے بکری کی روایت بھی لکھی ہے, اکثر دمبا بیان کیا جاتا ہے. بہرحال جنتی جانور لو, اور جنتی جانور لے جا کر اسماعیل کو ہٹا کر کے وہاں پر یہ جنتی جانور رکھ دو, دمبا رکھ دو. حضرت جبریل علیہ السلام سے ایک بار حضور علیہ السلام نے پوچھا تمہاری رفتار کتنی ہے؟ جبریل تمہاری رفتار, عرض کی یا رسول اللہ میری رفتار کا اندازہ آپ اس سے لگا لیں کہ میں بہت جلدی زمین پر کب آیا اور کتنے وقت میں آیا. عرض کرتے ہیں کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو منجنیق کے ذریعے آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو وہ لوگ آگ میں ڈال چکے تھے. اللہ نے اس وقت مجھ سے کہا کہ جبریل اس سے پہلے کہ میرا ابراہیم آگ میں پہنچے تم آگ میں جاؤ اور تخت لے کر اس کے لیے بچھا دو. تو ادھر سے آگ میں انہوں نے ڈال دیا ہے علاوے میں, اور وہ آگ کی اندر گئے اس سے پہلے جبریل سدرہ سے جنتی تخت لے کر آگ میں پہنچ گئے. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کو کنویں میں ڈالا, وہ کنویں میں ڈال چکے تھے. اللہ نے مجھے حکم دیا کہ اس سے پہلے کہ وہ کنویں کی تہہ میں پہنچے تم وہاں پہنچ کر کے میرے یوسف کو اپنے پروں میں لے لو اور اس کے لیے بھی تخت بچھا دو. اسماعیل علیہ السلام کی گردن پہ چھری رکھی جا چکی, پہلے چھری رکھی جا چکی تھی. اللہ نے حکم دیا کہ جنت جاؤ اور جنت سے دمبا لے کر کے منا جاؤ, اور اس سے پہلے کہ چھری چلے اسماعیل کو ہٹا کر اس کی جگہ وہ دمبا رکھ دو. وہ سدرہ سے نکلے, جنت گئے, دمبا لیا. سوچو چھری رکھ کر چلانے میں معاذ اللہ
क्या वहां कोई सोचा समझा कोई प्लान था कि ऐसा होगा ऐसा होगा? वहां तो एक बाप अपने बेटे को ज़बह करने गया है। छुरी रखकर चलाने में टाइम कितना लगता है? छुरी रखकर चलाने में टाइम कितना लगता है? तो हज़रत जिब्रील कहते हैं, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने हुक्म दिया इससे पहले कि छुरी चले तुम जाकर के वो दुम्बा रख दो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी रखे हुए हैं, जिब्रील दुम्बा लेकर आते हैं और बाप बेटे की गर्दन पे छुरी रखा है। ये मंजर देख के कहते हैं अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये मंजर देखकर क्या कहते हैं? हैरत और इस्तेजाब में क्या हो रहा है, इश्क में क्या हो रहा है। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुलते हैं गुलामों पर, खुलते हैं गुलामों पर असरार शहीनशाही। अल्लाह अकबर, गर्दन पे छुरी रखी है अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह के प्यार में। और फिर उसके बाद जिब्रील ये मंजर देख के क्या कहते हैं? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जिब्रील की आवाज सुन के कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। और फिर हजरत इब्राहिम अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो जैसे ही वो छुरी चली, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आंखों से पट्टी हटी तो देखा कि इस्माइल मुस्कुरा रहे थे और दम्बा ज़बा हो गया। अल्लाह ने फरमाया, ऐ इब्राहिम, अय्या इब्राहिम, ऐ मेरे इब्राहिम, तूने सच कर दिखाया। ऐ मेरे इब्राहिम, तूने सच कर दिखाया। क्या? अपने ख्वाब को। और फिर कहा कि ये बड़ी कुर्बानी हुई। अब यहाँ से आप गौर करें कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बेटे की गर्दन पे छुरी रखना और दुम्बे का आ जाना और अल्लाह का क्या फरमाना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।